कर सके। तू ऐसे प्रश्न ढूंढता है जो सच्चाई से तेरी प्रैक्टिस करे। आप खुदा साजो बाजों पर तेरा मस्सा मांग लेते हैं दिलाने पर खुदा। जो भी गीत दूर गाए जाए तेरी पाक मर्जी के मुताबिक है। आप खुदा दिल की गहराई से तेरा शुक्रगुजार हूं। जो बेटी मीटिंग लीड कर रही है खुदा, तो उसके साथ होना, बड़ी मदद करना, सहायता करना, लफ्जों का ज़खीरा बख्शना है खुदा। उसको एक तरतीब देना ताकि अच्छी तरह से हम सबको समझाने वाली और गाइड करने वाली बन जाए। आपको खुदा दिल की गहराई में से तेरा शुक्रगुजार हूं। आपने फरमाया कि तुम मुझसे जुदा होकर कुछ नहीं कर सकते। तू मेरे नज़दीक आएगा, मैं तेरे नज़दीक आऊँगा। खुदा हम तुझसे डरते तेरे हुक्मों को मानते हुए कहते हैं कि अब सीध रहम कर। खुदा बाप तू हम सब पर अपना रहम कर दिया। आपने फरमाया क्या भाइयों, अपने बदनों को ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा बेऐब और खुदा को पसंदी हो। ये तुम्हारी माकूल इबादत है। खुदा हम तुझसे डरते तेरे हुक्मों को मानते हुए कहते हैं कि अब सीध रहम कर है। बस जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और उनको कुदरत के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि इन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया। देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ऐ खुदावंद यीशु, मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ जो तू अपने लोगों के साथ साथ रहता है। मेरा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। मेहरबान यीशु, दिल की गहराई में से तेरा शुक्रगुजार हूँ। तुझसे फरमाया कि सारी दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। जो तौबा करे बपतिस्मा ले निजात पाएगा, जो तौबा ना करे वो मुजरम ठहराया जाएगा। निजात पाने वालों के दरमियान ये मौजूदे होंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे। अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उसे कुछ दर्द ना पहुँचेगा। बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वह शिफा पाएंगे। आपको खुदा दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रगुजार हूँ। आपने फरमाया कि जो मैं तुम्हें इख्तियार देता हूँ, सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और अगली सारी कुदरत के गालब आओ। MC मैं तेरा शुक्रगुजार हूँ इन इख्तियारात के लिए जो तूने अपने लोगों को दिए हुए हैं। मेरा दिल तेरे शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। खुदा तेरे बेटे बिशप के लिए, रेवरेंड बिशप मश्ताक गौरी के लिए शुक्रगुजार हुआ है। खुदा जिसने ये वसीला बनाया हम सब के लिए कि ये खुदा के घर में आए और अपने आप को तब्दील करे और निजात पाए। तेरे खात्मा के लिए दुआ खैर करता पाया। खुदा इबादत शुरू से लेके आखिर तक बड़ी हिफाजत और निगहबानी करना, कोई भी शैतानी तासीर छू ना पाए। तो आसमान को झुकाते वक्त रहता है, तेरा हाथ छोटा नहीं जो छू ना सके, ना ही तेरे कान भारी है जो दुआओं को सुन ना सके। यार खुदा जितने भी तेरे आगे सर लगू है के साथ होना, बड़ी मदद करना, सहायता करना। आपने फरमाया कि कीमत देकर खरीदे गए हैं, बस अपने बदनों से खुदा का जलाल जाहिर करो। हमारा उठना बैठना चलना फिरना तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो। आज की दुआ को सुन और कबूल कर, मांगने तेरा जिंदा दिलानी नाम है। सब बोले आमीन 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 आमीन। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। तो दुआओं की बहुत ज़रूरत है। जब हम दुआ करेंगे फिर आसमान खुलेगा। सबसे कुदरत वाली बात यीशु मसीह ने खुद दुआएं की। वो सारी रात दुआ करता, सारा दिन मनादी करता, रात को सारी रात अकेला जाकर दुआ करता। तो इसलिए उस यीशु ने जब मनादी की ना, उसने कहा कि जाकर कोठरी में जाकर दुआ कर। कोठरी में सर में तेल डाल और तेरा खुदा जो पशीदगी में तुझे देखता है वो तुझे क्या करेगा? बदला देगा। तो बदला हमें, बेशक हम पशीदगी में रहते हों, खुदा हमें वहाँ नाज़िल करता है। जब हम आज़ादाना तौर पर दुआ करते हैं ना, तो फिर कोई पिछो आवाज़ मारता है, उधर आवाज़ मारता है, कोई कहता सामने दुआ करना, कभी कोई दुआ खड़का देना है, कोई। सो ये चीज़ें जो है ना, ये दुआ नहीं करनी थी। इसीलिए यीशु ने कहा कि कोठरी में जा और अंदर से क्या कर, दरवाजा बंद कर ले, कुंडी लगा ले, ताकि तू अपने खुदा से भेद की बातें कहें। और तेरा खुदा सुनता है, वो भेद की बातें सुनता है, उसकी आंखें आसमान और जमीन पर लगी हुई हैं। तो जिस जगह में गया हुआ था 3 दिन के लिए मनादी के लिए, जहाँ पर हेड ऑफिस है हमारा, तो मैं गया हुआ था। तो वहाँ पर बहुत खूबसूरत, बहुत मज़ा है। ऐसा गांव मैंने पूरे पाकिस्तान में अभी तक नहीं देखा।
کہ جہاں پر صرف مسیحی لوگ 5 چرچ، کتنے چرچ ہیں؟ اور بڑے بڑے چرچ، اور وہ یک دل ہو کر جب کوئی ایسا وقت آتا ہے تو کٹھے ہو کر ایک جگہ دعا کرتے ہیں. تو میں اسے کہہ رہا میں تو نمی گل نہیں دستی، پادری بھی کٹھے نہیں ہوئے، یہ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، کہتے ہیں اتنے پھر اسی کرتے. بڑی دنیا تھی وہاں پر، پاکستان سے، پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوئے تھے. اور میں نے بڑا وہاں پر ان کا جب جلوس نکالا گیا تو وہ سارے چرچ اکٹھے ہو، سارے پینگوئن گھومے ایسے. تو ایسا اتفاق، ایسی محبت میں نے پہلی دفعہ دیکھی. تو میں کراچی سے لے کر پشاور تک گھوما ہوں، ابھی کسی پادری دوسرا پادری چرچ میں نہیں گیا نہ وہ کلیسیا میں نہیں جانتے تھے، نہیں جائے تمہیں بدلنا جائے. لیکن یسوع نے ایسا نہیں کیا. یسوع نے کہا کہ تسی دعا کراؤ تو دعا کر کے کی کرو جتنے مرضی. یسوع کے کیا محفل میں جاتا تھا؟ نہیں، عبادت خانوں میں جاتا تھا. جہاں ہی کہیں عبادت ملتی وہ پھرتا ہوا گھومتا پھر چلا جاتا تھا اور جہاں پر دعا کرتا تھا بیماروں کے لیے. اور میں نے ایک بات ان کو کیا کہا، میں اتنا مجمع یہاں پر اتنے لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، تو کیا آپ جانتے ہیں کہ لوگوں کو اس طرح یہاں پر کیا بیداری آنی چاہیے؟ لوگ بیمار شفا پر، بدرو گرفتہ آزاد کیے جاتے ہیں، اتنے دعائیں کی گئی ہیں، اتنا کچھ کیا گیا، لیکن اس بات کے لیے ہمیں دعا اور روزے کی ضرورت ہے. تو عزیز بہن بھائیوں، صرف یہی نہیں ہے کہ ہم نے صرف روزہ رکھنا ہے تو کیا مطلب باقی سارے کام کرنے ہیں، دعا کرنی ہے تو باقی ساری حرکتیں کری جانی ہیں، اس دعا کا فائدہ ہی نہیں ہے. بھوکا مرنے سے ہمیں کوئی کچھ ملے گا نہیں جب تک ہم اس پر عمل نہیں کریں. عمل کی ضرورت ہے. اگر ہماری زندگی میں عمل نہیں ہے تو دکھاوے کی نمازیں، دکھاوے کی دعائیں جتنی مرضی کرتے جاؤ. خدا سے مانگے، خدا ہمارا بہت پیار کرنے والا خدا ہے، وہ ضرور دیتا ہے اور اس کے پاس اختیار ہے کہ جو کچھ اس سے مانگو وہ دیتا ہے. تو عزیز بہن بھائیو، جب دعا کرو کہ دل سے کرو، کہ تمہارے دل سے جب آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی ایسا برا واقعہ پیش آتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہمارے دل میں تکلیف آتی ہے، یا تو ہم بچو یا تو ہمارے دل سے آنکھوں میں جب پانی آتا تو دل روتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہماری آنکھوں ہی روتی ہیں، نہیں، دل روتا ہے. جب دل روتا تو پھر آنکھوں میں پانی آتا ہے، ورنہ پانی نہیں آ سکتا. جب آپ کے دل پر کوئی چیز اثر کرے گی نا تو پھر ایسا ہوگا. تو عزیز بہن بھائیوں، جو کام کرو جی سے کرو اور یہ جان کر کرو کہ ہم کیا کرتے ہیں خداوند کے لیے. تو میری درخواست آپ کے سامنے ہے کہ آپ جب خداوند کی حضوری میں آئیں تو اپنے پرانے جسمانی کام میں پیچھے دیکھنا، ادھر دیکھنا، ادھر پیچھے باجا مارنی بات ہے کہ آپ میٹنگ میں آئے کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اپنی جگہ پر بیٹھے رہو، دعا کرو. اب بچیاں کیا کرو ایک دوسرے سے گلے مل کر اس کو ملو. لیکن ایسا یہ خدا کی عبادت بیٹا تو چلے گا. خدا ایسا نہیں چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ میرے لوگ جائیں، یہ مجھ سے پیار کرنے اور دنیا کی کوئی چیز ہمیں آسمان کی بات سے ملنے لے کر نہیں جا سکتی. تو میں نے وہاں پر جو طریقہ دیکھا ہے اس گاؤں میں، آپ نے سنا ہوگا کہ مارٹن جنسنا باد اور مارٹن بہت محبت دیکھی وہاں پر گئے. اور چرچ بھی اتنے بڑے ہیں اور صبح شام چلتے رہتے ہیں. 3 دن رہ کے رہے ہیں، صبح شام وہاں پر آباد کے لوگ. کیسے لوگ ہیں وہ؟ پادری صاحب عامر سہیل صاحب جنہوں نے وہاں اتنا بڑا پروگرام کرایا، تو کہتا اس کی میں اگر داستان سناؤں نا اس میں کوئی تلبیس نہیں داستان کہ کس وقت سے یہ چرچ کا آغاز ہوا. وہ ادھر سب بہت سے تھا جس میں وہاں پر پہلا چرچ بنایا وہ وہاں پر کام کیا. اچھا، میں بعد میں یہ ساری آپ کو سٹوری بتاؤں گا کیسے وہاں پر محبت بڑی باتیں اور ہم نے کہ ہم کے بیٹے خیال ہے جہاں پر مسلمان جہاں کو اذان
यहाँ पर सिर्फ मसीह हैं और चर्च